बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। क्या चाहते हैं आप लोग? क्या ख़त्म कर लूँ मैं ख़ुद को? फिर सुकून आएगा आप सबको। दरवाज़ा खोलते वो फुंकारी थी, ईशू मेरी बात। सवेरा रंदेवा उठकर उसके पास गई थी। क्या बात सुनो। हाँ, हो गई गलती मुझसे कि मैंने कह दिया कि मुझे अरहम पसंद है, उससे शादी करना चाहती हूँ, वो भी तब जब मुझे उसके करतूत का नहीं पता था। मगर जब मैं उसके सारे मक्कर सारे फरेब जान गई हूँ, मैं इससे कोई भी रिश्ता नहीं रखना चाहती। उसको जो लहजा कटीला और हतमी था। रुखसती तो तुम्हारी हो गई, वो भी अरहम तारिक के साथ ही। उसको चाहे अब तुम जुल्म, ज्यादती, दोष, हुक्म कुछ भी समझ लो। मम्मा, अब उसके मुंह से इनकार ना सुनो मैं, एहाब ने दो टोक लहजे में उसके मुंह के पास घुर्रते कड़े तेवरों से कहा था और बाहर की तरफ चले गया था। एहाब रंधावा, ये भूल है तुम्हारी। कैसे भाई हैं ये? समझ क्यों नहीं लेते कि मैं बेवा हूँ? चट्टाख। इससे पहले कि पूरे लफ्ज़ उसके मुंह से निकलते, अरसम का थप्पड़ उसका मुंह हिला गया था। उसने खौफ और वहशत से उसे देखा था। सवेरा रंधावा भी जूँ कि तू खड़ी रही थी। इतना बोलो जितना सह सकती हो और हज़म कर सकती हो। तुम्हारी बकवास हाथ से ज़्यादा बढ़ गई है। अब कल तुम्हारा मायों से रेडी रखो, खुद को फिजिकली भी और मेंटली भी, वरना रात के अंधेरे में किसी गुमनाम कब्र की जीनत बनाऊंगा। खूनखार लहजे में उंगली उठाकर उसे वार्न किया था। मैं एक जानी के साथ रुखसती नहीं करूंगी, और बस एक लफ्ज़ और नहीं। उसकी बेगुनाही में वादा करता हूँ बहुत जल्द तुम पर वासे कर दूंगा। फिर बैठी रोती रहना अपने पछतावों पर। कैसी मोहब्बत है तुम्हारी जिस पर अंधाधुंध इतबार ना कर सकी, और कैसी मोहब्बत है उसकी 1000 बार दुत्कार मिलने पर भी तुम्हें हर बार प्यार से सजता है। नए सिरे से तुम में अपने प्यार को ढूंढने की कोशिश करता है, हर बार टूट कर जुड़ता है। मोहब्बत तुमने नहीं, इशाल रंधावा उसने तुमसे की है। सब उसकी परसाई की गवाही देते हैं सिवाय तुम्हारे। तुम कहती हो कि तुमने कभी उससे मोहब्बत की है, तुफ है तुम पर। मुझसे कोई पूछे तो मैं यही कहूँगा कि इशाल रंधावा ने कभी भी एक सेकंड, एक लम्हे के लिए भी अरहम तारिक से मोहब्बत नहीं की। उसने सिर्फ अपने फतूर से मोहब्बत की है। वो एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर बोलता, उसे पाताल में गिरा रहा था। अब ये घर से बाहर तब ही निकलेगी फूफो जब अरहम उसको रुखसत करवा कर यहाँ से लेकर जाएगा। जो भी चीज़ चाहिए होगी वो घर आ जाएगी। एंड अब इस टॉपिक पर नो मोर डिस्कशन। अपनी बात कहकर वो रुका नहीं, बल्कि लंबे लंबे डांग भरता बाहर चला गया था। ईशू, सवेरा रंधावा ने बेआवाज़ आंसू बहाती इशाल को देखते पुकारा था। आई हेट यू ऑल, वो बेरुखी से कहती कमरे से चली गई थी। अल्लाह तुम्हारे दिल को नरम कर दें। अपने शौहर के हक़ में उन्होंने दिल से दुआ की थी। अरे पापा, आप कैसे हैं? आप और मेरे रूम में खैर है ना? आज कोई मीटिंग नहीं आपकी? ज़ीनब ने हैरान होते पूछा था। क्यों पापा, क्या आपकी बेटी के रूम में यूं ही नहीं आ सकते? किसी से इजाज़त लेना ज़रूरी है क्या? उन्होंने इसको गले लगाते प्यार से पचकारते कहा था। नो पापा, ऑफ कोर्स आप आ सकते हैं, बताइए, बल्कि हुक्म करें, ज़ीनब ने खुशदिली से और ताबीदेरी से कहा था। और रुकी तो निहाल ही हो गया था अपनी बेटी की फरमान बरदारी पर। खुश रहो बेटा। असल में बात यह है कि अब चूँकि मेरा बेटा समझदार भी हो गया है और बड़ा भी, और तुम्हारी यूनिवर्सिटी भी ख़त्म होने वाली, तो पापा ने अपनी जान की शादी का फ़ैसला किया है और अपनी जान के लिए अब्दाल को चुना है। उन्होंने उसके हाथ पर दबाव बढ़ाते अपने दिल की बात कही थी। और ये बात सुनते ही जहाँ ज़ीनब का रंग जर्द हुआ था, वहीं बाहर से आती हमना का बुलंद बांग कहका गूंजा था उनकी बात सुनकर। व्हाट अ जोक, लिटरली पापा यू मेड माई डे। हंस हंस कर उसका बुरा हाल हुआ था। मैं समझा नहीं। हमना को पागलों की तरह हंसते देख जिक्की ने तसब्जुब से पूछा था। पापा, लुक इट हर फेस, लिटरली आई एंजॉयड। आपको ये पता भी है कि आपकी जान क्या चाहती है? वो ताली बन जाकर हंसी थी। ज़ीनब के चेहरे की तरफ देखते, हमना हंसना बंद करो और मुझे बात बताओ क्या है? इस बार थोड़े सख्त लहजे में कहा था जिक्की ने। नो पापा, मैं खुद बताती हूँ। आई लव अरसम और मैं उसके अलावा किसी से शादी नहीं करूँगी, उसने बिना डरे बिना किसी खौफ के कहा था। वाट, क्या तुम अरसम सुल्तान चौधरी की बात कर रही हो? दबे दबे गुस्से में हैरान होते पूछा था। यस पापा, दी अरसम सुल्तान चौधरी एटीट्यूड्स किंग, जिसकी शक्ल ही मुझे जहर लगती है, जिसको शौक़ है हर किसी के पर्सनल मामलात में टांग उड़ाने का। मैं बता रही हूँ पापा, मैं उसे जान से मार दूंगी, जहरीले नफरत भरे लहजे में कहा था हमना ने। शट हमना, इज़ माई लव, वो चीखी थी हमना के लहजे पर। और जिक्की तो बस हैरान हुआ खड़ा अपनी बेटियों की हालत देख रहा था। एक के पास अरसम के लिए सिवाय मोहब्बत के कुछ नहीं था।
اور دوسرے کے پاس نفرت تھی اور آج وہ دونوں ایک دوسرے کے مد مقابل کھڑی تھیں۔ پاپا بالکل دیر مت کریں، 2 دن کے اندر اندر اس کو چلتا کریں ابدال کے ساتھ، ورنہ یہ شادی سے پہلے ہی بیوہ ہو جائے گی۔ حمنہ نے ذکی کی طرف دیکھتے کہا تھا، میں کسی ابدال کو نہیں جانتی، میری زندگی ارسم سے شروع ہوتی ہے اور اسی پر ختم ہوتی ہے، رہی بات شادی کی تو مر جاؤں گی، ارسم کے سوا کسی سے شادی نہیں کروں گی۔ اس نے ٹکا سا جواب دیا تھا باپ کو۔ چچ کیسی اولاد ہو تم، جس باپ نے اتنی سی کو پال پوس کر بڑا کیا، اس کے فیصلے سے اختلاف کر رہی ہو، لعنت ہے تم پر۔ حمنہ نے ایموشنل بلیک میل کرنا چاہا تھا اسے۔ تم بھی کیسی اولاد ہو نا، جس باپ نے ہمیشہ یہ سکھایا کہ برائی سے دور رہو، اس کی تربیت کو داغ لگا رہی ہو، ایک شادی شدہ مرد کے سامنے خود کو پلیٹ کی طرح سجا کر پیش کر رہی ہو۔ زینب بھی اسی کی ٹون اسی کے لہجے میں بولی تھی اور اس کی بات سن کر ذکی کے سر پر 7 آسمان گرے تھے۔ کیا مطلب ہے تمہاری بات کا، زینب کے سامنے پیش کر رہی ہو خود کو یہ؟ ذکی نے پوری طرح ٹھٹکتے پریشان زدہ لہجے میں پوچھا تھا۔ اس وقت بات تمہاری ہو رہی ہے زینب، میری پرسنلز کو مت کھولو ورنہ بہت برا پیش آؤ گی، اس نے وارن کیا تھا۔ ریلی آج ہو جائے پھر، اس سے زیادہ تم کتنا برا پیش آ سکتی ہو، جسے بہن کہنے پر بھی افسوس ہو رہا ہے۔ پاپا یہ ارسم کی کزن اشار انداوا کے شوہر ارحام طارق سے محبت چٹاک، اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتی کسی شیرنی کی طرح جبتے حمنہ نے اس کے منہ پر تھپڑ دے مارا تھا۔ اگر تم نے اپنی بکواس بند نہ کی تو میں جان سے مار دوں گی تمہیں، اس کی گردن سخت سے دبوچتے حمنہ نے وارن کیا تھا اور زینب کی آنکھیں ابل پڑی تھی باہر کو۔ میں چیخ کر بتاؤں گی پاپا، اس بچے نے اشال کو جان سے مارنے کی بھی کوشش کی ہے، اور یہی نہیں یہ ہر حال میں اس کو پالنا چاہتی ہے۔ زینب نے اپنی پوری جان لگا کر اپنی گردن اس سے چھڑوانی تھی اور اس کے شولڈر کٹ بالوں کو اپنی مضبوط مٹھی میں جکڑتے اسے گھما کر پٹکا تھا۔ اب وہ نیچے لٹی اس کو ٹانگیں مار رہی تھی۔ یو بچ، تم نے میرے بال کھینچے۔ حمنہ نے اس کو بری طرح دھکا دیا تھا کہ اس کا سر دیوار کے ساتھ لگا تھا۔ کمرہ اب میدان جنگ بنا ہوا تھا جہاں بڑے چھوٹے کی تمیز بھلائے وہ دونوں ایک دوسرے کو زخمی شیرنیوں کی طرح پنجے جھاڑے مار رہی تھیں اور ذکی سر ہاتھ میں گرا یہ سب تماشا حیران پریشان بیٹھا ہوا دیکھ رہا تھا۔ وہ بہنیں جو کبھی ایک دوسرے سے لڑی نہیں تھیں، کبھی ایک دوسرے سے اونچی آواز میں جنہوں نے بات نہیں کی تھی، جو ہمیشہ ایک دوسرے کے لیے اپنی پسند چھوڑ دیتی تھیں، وہ ایک دوسرے کے خون کی پیاسی ایک دوسرے پر جھپٹی ہوئی تھیں۔ کیا تھا یہ سب؟ ایسا تو کبھی بھی نہیں سوچا تھا اس نے، نہ کبھی چاہا تھا۔ پھر یہ سب کیا تھا جو وہ دیکھ رہا تھا؟ کہاں کمی رہی تھی اس کے پیار میں، یا پھر ضرورت سے زیادہ پیار دے کر وہ اب اپنا مقافات دیکھ رہا تھا؟ اس نے گھبرا کر لمبا سانس لیا تھا۔ چھوڑو اسے، شرم آنے چاہیے تم دونوں کو، باپ کا ہی لحاظ کر لو، انہوں نے اونچی آواز میں چلاتے دونوں کو الگ کرتے کہا تھا۔ دونوں کے بال بکھرے ہوئے تھے، گردن اور چہرے پر ناخنوں کی خروچیں تھیں اور دونوں بری طرح ہانپ رہی تھی۔ اور تم حمنہ، ذرا بھی لحاظ ہے، پورا 1 سال بڑی ہے وہ تم سے، اور تم نے ہاتھ اٹھایا اس پر، ایک تو غلط کر رہی ہو، اوپر سے اس کو چھپا بھی رہی ہو۔ دفعہ ہو جاؤ یہاں سے۔ اس کا بازو کھینچ کر اسے کمرے سے باہر دھکا دیا تھا انہوں نے۔ آج پہلی بار تھا کہ وہ اپنی بیٹیوں سے اس کرخت لہجے میں بات کر رہے تھے، انہیں ڈانٹ رہے تھے، وہ بھی تب جب وہ مجبور ہو گئے تھے، اور ویسے بھی یہ ان کے ایکشن کا ہی تو ری ایکشن تھا۔ آپ جو کچھ مرضی کہہ لیں مسٹر ذکا اللہ، ارحام طارق سے محبت کرتی ہوں میں، جنون ہے وہ میرا، اور اس جنون میں مجھے صحیح اور غلط کچھ نہیں دکھتا۔ جو بھی میرے راستے میں آیا میں ایک ایک کی جان لے لوں گی، چاہے وہ ارسم ہو، اشال ہو، زینب ہو یا پھر آپ۔ ٹھوس حتمی لہجے میں انگلی اٹھا کر وارن کرتی وہ وہاں سے چلی گئی تھی اور پیچھے ذکی ہونکوں کی طرح اسے دیکھ رہا تھا، اس کے لفظوں پر غور کر رہا تھا اور خود کو پستیوں میں گرتا محسوس کر رہا تھا۔ وہ بیٹی جس کی عیشیوں میں کبھی کمی نہیں کی، کبھی تاخیر نہیں کی، دنیا کی ساری عیشیں جس کے قدموں میں ڈھیر کر دی، وہ اپنے ہی باپ کو جان سے مارنے کی دھمکی دے گئی تھی، وہ اپنی ہی بہن کو مارنے پر تلی تھی۔ یہ کیسا جنون تھا جس کے پیچھے وہ اندھی ہو گئی تھی؟ وہ خوفزدہ ہوئے تھے اس کے لہجے سے بہت زیادہ۔ آئی ایم سوری پاپا، مگر میں ابدال سے شادی نہیں کر سکتی۔ میں نے ارسم کو ہمیشہ اپنی زندگی میں، اپنی محبت میں، اپنی سانسوں میں محسوس کیا، یوں سمجھے وہ میرے جینے کی وجہ ہے، اس کے بغیر بے وجہ ہوں میں امیجن نہیں کر سکتی خود کو اس کے بغیر، نہ کبھی کیا ہے اور نہ کبھی کروں گی، اور نہ ہی اسے دوری کا کبھی سوچا ہے میں نے۔ ایک بات میں واضح کر دوں آپ پر پاپا، اگر حمنہ نے ارسم کو کچھ کہا تو میں اس کی جان لے لگوں گی، اور یہ خالی دھمکی نہیں ہے۔ آئی ہوپ آپ میری بات اچھے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ میں کوشش کروں گی جلدی ارسم کی فیملی میرے لیے رشتہ بھجوائے۔ کہتے ہی وہ بھی رکی نہیں تھی، ہاتھ باتھ روم میں بند ہو گئی تھی، اور ذکی وہ ان پڑھ تحریر بنا وہیں بت بنا کھڑا رہا تھا، جس کا خون نہ صرف اس سے بغاوت کر رہا تھا بلکہ اس کے فیصلے کا اختلاف کر کے اس کے خون کا بھی پیاسا ہو گیا تھا۔
یہ کیا ہو گیا تھا؟ اس نے تو ارسم کے لیے کچھ اور الگ ہی پلان کیا تھا، پھر زینب اس پلان میں کیسے آ گئی؟ کیا اس نے غلطی کر دی تھی اپنی بیٹیوں کو یہ کہہ کر کہ ان کے گروپ میں شامل ہوں، ان سے دوستی کریں، ان کے گھر آئے جائیں، یا پھر اس سے یہ غلطی ہوئی کہ اس نے اپنے مقصد کے لیے کہیں نہ کہیں اپنی بیٹیوں کو استعمال کیا؟ ذکی نے جو سوچا تھا قسمت نے اس کی بساط ہی پلٹ دی تھی، اب اس کا خون ہی اس کے سامنے ابل رہا تھا اور وہ تماشائی بن گیا تھا۔ ایک بہترین کھلاڑی تماشائی بنا ہاتھ جڑے بے بس تھا، کیونکہ للکار اپنے ہی خون کی تھی۔ اس کے گھر کو آگ اس کے گھر کے چراغ سے ہی لگنے جا رہی تھی، اور بساط کا مورا اب قسمت نے الٹنا تھا، اور کون جانے کھیل کا انجام کتنا بھیانک ہونے والا تھا۔ پھوپھو ریڈی رہیے گا، 4 بجے میں پک کر لوں گا آپ کو، اس نے جوس کا آخری سپ لیتے کہا تھا۔ مرشو ایک بار پھر سوچ لو، سویرا رندیوا نے التجا کی تھی، میں فیصلہ کر چکی ہوں، اس نے ڈائننگ ٹیبل موجود ارسم احاب اشال کی پرواہ کیے بغیر کہا تھا۔ ابھی کہاں جا رہی ہو؟ احاب نے پوچھا تھا، کس کیس کے کچھ اہم ڈسکشن اور انفارمیشن دینے اور بتانے کے۔ میں یہ سب کچھ چھوڑ رہی ہوں، اس نے بے تاثر لہجے میں کہتے نیپکن سے منہ صاف کیا تھا۔ اشال، احاب اور سویرا رندیوا کو زوردار جھٹکا لگا تھا اس کی بات سن کر، جبکہ ارسم مزے سے ناشتہ کر رہا تھا۔ واٹ، تم اپنا پیشن چھوڑ رہی ہو؟ اشال نے حیرانگی سے پوچھا تھا۔ چیزیں ہوتی ہی چھوڑ دینے کے لیے، اس میں کوئی بڑا مسئلہ نہیں، چلتی ہوں۔ وہ 4 بجے ریڈی رہیے گا۔ بیگ سنبھالتے وہ اٹھی تھی اور باہر کی طرف بڑھی تھی۔ جو فہا ان کے سامنے سے اٹھ کر گئی تھی، انہیں تو یقین ہی نہیں ہو رہا تھا کہ یہ وہی فہا ہے، ان کی اپنی فہا جو مذاق مستیاں کرتی، سب کو نچا کر رکھتی تھی، جس نے سکون سے بیٹھنا سیکھا ہی نہیں تھا، جس کا جنون جاسوسی تھی۔ اس کے ساتھ ایسا کیا ہوا تھا کہ اس کی ایک رات میں ہی کایا پلٹ گئی تھی۔ واٹ ماما از شی اوکے؟ تم نے کچھ کہا ہے کیا ارسم سے؟ دیکھو میں تمہاری ساری باتیں مانوں گی، پلیز میری پرانی فہا واپس کرو، مجھے اشال نے پریشانی سے ارسم سے کہا تھا۔ تم دونوں کے دماغوں کا فطور بہت جلد سیٹ کروں گا میں، آخر کو تمہاری ہی بہن ہے نا، وہ ایک ہی خون ہے، مگر جلد پتہ لگوا لوں گا میں۔ ایشو کی طرف دیکھتے وہ دبے دبے غصہ میں بولا تھا۔ پھوپھو آپ لازمی جائیے گا اس کے ساتھ، میں چاہتا ہوں کہ پٹارے میں موجود سانپ جلد باہر آئے، کاٹدار لہجے میں کہتے وہ بھی لمبے لمبے ڈاگ بھرتا باہر نکلا تھا۔ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ مجھے وہ اپنی زندگی میں ہر صورت چاہیے، ہیثم نے التجا کی تھی۔ میں زبردستی نہیں کر سکتی ان کے ساتھ ہیثم، مگر میں اپنی بات سے بھی نہیں پھر سکتی، میں نے زویشہ کی طرف سے ہاں کر دی ہے انہیں۔ رہی بات فا کی تو وہ تمہارے نصیب میں ہوگی، تو ضرور ملے گی تمہیں، کیونکہ یہ سب قسمتوں کے فیصلے ہیں۔ زویشہ کو آج ڈسچارج مل گیا، اسے ہاسپٹل سے گھر شفٹ کر کے میں ایک میٹنگ پر جاؤں گی، تم شام کو جلدی آ جانا۔ میں نے ارسم کی فیملی کو بلوایا ہے ڈیٹ فکسنگ کے لیے، کہتے وہ صوفے سے اٹھ گئی تھی۔ نسرین ڈرائیور کو بولو ہاسپٹل جانا ہے، گاڑی نکال لے۔ نسرین کو حکم دیتی وہ کمرے کی طرف گئی تھی اپنا بیگ لینے۔ یہ ٹھیک نہیں کیا تم نے فہا، میرے پرپوزل کو ٹھکرا کر تم کسی اور سے محبت کی پینگیں نہیں بڑھا سکتی۔ فہا میری تھی اور رہ گئی، اور مجھے پورا یقین ہے اپنی قسمت پر، وہ مجھے اس سے دور کبھی بھی کسی صورت نہیں کر سکتی۔ اس نے دل میں مصمم ارادے کرتے سوچا تھا۔ کوئی بات ہوتی ہے کیا فہا؟ کیوں چھوڑ رہی ہو تم یہ سب؟ ڈونا نے گاڑی چلاتے پوچھا تھا۔ کوئی بات نہیں ڈونا، بس میں محبت کرتی ہوں مومن سے، اور بس اسے شادی کی جلدی ہے اس لیے، اور ویسے بھی اسے یہ سب پسند نہیں، تو چھوڑ رہی ہوں۔ اس نے ہنستے ہوئے اسے تسلی بخش جواب دیتے کہا تھا۔ میں مان ہی نہیں سکتا، اور یہ مومن کون ہے، کہاں سے آیا؟ میں تمہاری ہر بات سے واقف ہوں، کیا یہ ان کچھ دنوں میں پیدا ہوا ہے؟ تمہاری آواز کے پیچھے چھپا درد اور چھپی کہانی میں سمجھ رہا ہوں، مگر امید ہے جلد ہی جان بھی جاؤ۔ اگر کچھ غلط کرنے جا رہی ہو تو پلیز بتاؤ مجھے، میں ٹھیک ایسا کچھ نہیں ہے ڈھونڈنا، اور پلیز یہ میرا پرسنل ہے، تو تم دور رہو اس سب سے، ضروری نہیں کہ تمہیں سب کچھ ہی اب میں بتاتی پھروں۔ دوستو دوست ہی رہو، اپنے لہجے میں سختی لاتے کہا تھا اسے، اور گاڑی روکتے ہی نیچے اتری تھی۔ ڈونا کو اس کی بے رخی نے بہت ہارٹ کیا تھا، اس کی آنکھوں میں نمی آئی تھی اس کی بات سن کر، مگر وہ چپ چاپ سہ گیا تھا، اور وہ کون سا خوش ہوئی تھی اسے باتیں سنا کر۔ جیسے ہی گاڑی سے اتری، آنکھ سے موتی ٹوٹ کر گال پر لڑکا تھا، جانتی تھی اسے ہرٹ کر گئی ہے، مگر یہ ضروری تھا، ورنہ وہ بات کی تہ تک پہنچ جاتا، اور وہ ایسا نہیں چاہتی تھی۔ اسے سب کچھ بڑے دھیان سے، بڑے خیال سے سر انجام دینا تھا۔ کیا ہے یہ؟ جب میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے آدھے گھنٹے میں تمام فوٹوگراف چاہیے، تو آپ کو سمجھ نہیں آتا کیا جائیں؟ اور آدھے گھنٹے بعد تمام فوٹوگراف میری ٹیبل پر ہوں۔ وہ غصے سے گھرایا تھا اپنے متحد پر۔ سر رات کو جس لڑکی کی لاش ملی تھی، اس کی DNA رپورٹ آپ کو 2 بجے ملے گی۔
एक और बावर्दी ऑफिसर ने कहा था आकर 12 बजे वो रहो रिट मेरे टेबल पर हो आए, समझ जाओ और जाकर पिछले सारे मुकदमों की कापी लेकर आओ। पुकार रहा था वो। पूरे थाने में एक हलचल मची हुई थी और वजह ये थी कि हैसम वलीद खान का पारा आज 7वें आसमान पर था और गरज चमक से पूरा थाना हिला हुआ था। ये क्या सीन है? डोना इतना गुस्सा। एक पल को उसका गुस्सा देखते फहा भी ठटकी थी और पीछे आते डोना के कान में खुसर फुसर की थी, पता नहीं मुझे तो ऐसा लग रहा है या तो मैं ठीक होने के बाद दूसरी दुनिया में आ गया हूँ या फिर ये ज़मीन मरीख पर पहुँच गई है। सब चेहरे ही बदले हुए हैं। अजीब। डोना ने कुछ चुभते लहजे में बावर करवाया था कि वो फहा की पहली कन्वर्सेशन से हर्ट है। जिगर टेंशन नॉट। इस मरीख से वापस ज़मीन पर इस सुस्त कछुए को फहा द ग्रेट सिपाही लाएगी। दूर से ही हैसम को सिगरेट के मरगुले उड़ाते देखते कहा था उसने। मतलब मैं समझा नहीं, डोना ने नासमझी से पूछा था। चलो बताती हूँ मैं। फहा ने उसकी कलाई पकड़कर कदम आगे बढ़ाते कहा था और फिर हैसम की टेबल के पास पहुंची थी जहां वो फाइल की वर्करदानी करते के साथ तनी रगों से सिगरेट के गहरे कश ले रहा था। ये स्मोकिंग भी करता है? चलते चलते पूछा था उसने डोना से। आजकल हर कोई करता है, डोना ने बेझिझक कहा था। मुझे इससे ये उम्मीद नहीं थी। वो सिर्फ बुड़बुड़ाई थी मगर डोना ने उसकी बात अच्छे से सुन ली थी। वो दोनों उसकी टेबल के पास खड़े थे। जब हैसम ने नज़र उठाकर देखा था, हेलो हैसम, डोना ने कहा था। हेलो, कैसे हो डोना? फहा की तरफ देखा भी नहीं था उसने और डोना से पूछा था। मैं ठीक है हैसम, ये कुछ प्रिंट्स हैं और ये ब्लड के सैंपल्स। डोना ने टेबल पर रखते कहा था। ओके, ये मैं चेक कर लेता हूँ। तुम यार डीएनए रिपोर्ट्स देख लो। वो जो 2 दिन पहले लड़की गायब हुई थी उसकी भी रात को लाश मिली है और सेम उसी कंडीशन में। उसने फहा को फुल इग्नोरेंस देते डोना से कहा था। क्या वो लड़की, उसका मर्डर हो गया? कहाँ से मिली लाश? उसके मम्मा पापा को इतला दी हैसम? फहा को दिली सदमा हुआ था तो पूछने लगी थी हैसम को मुखातिब करते। डोना तुम इस लोकेशन पर चले जाओ, हैसम ने चिट पर लिखा पता डोना की तरफ बढ़ाया था और फिर से फहा की किसी भी बात का जवाब नहीं दिया था। ओके डोना कहता बाहर की तरफ चले गया था। मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ। हैसम क्यों इग्नोर कर रहे हो मुझे? फहा को दुख हो रहा था अब उसकी इग्नोरेंस से। हर्ट हो रही थी वो। मिस फहा सुल्तान चौधरी, आपको जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए मेरे स्टाफ से ले सकती हैं आप। सिगरेट का गहरा कश लेते वो उसकी तरफ देखे बगैर उठा था। सब समझ रही हूँ मैं। प्रपोजल रिजेक्ट करने का बदला ले रहे हो तुम, मुझसे ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। सुस कछुए, वाई यू डोंट कॉल मी फा। शिकवा ज़बान पर आया था उसके मुंह से। वो तो फा सुनने की आदत थी, फिर वो अजनबियत क्यों बरत रहा था? क्या हुआ? अब तो मैं वैसा ही कर रहा हूँ जैसा तुम चाहती थी। अब क्यों दर्द जाग रहा है तुम्हारे? अब मैं नहीं, तुम मेरे पीछे आओगी फा सुल्तान चौधरी, और जिस फा को मैंने मार दिया उसे लाख चाहूँगी भी तो कभी ज़िंदा नहीं होगी। वो झटके से उसकी तरफ मुड़ते, वो सिगरेट का धुआं उसके इर्द गिर्द छोड़ते, उस पर कहर आलूद निगाहें डालते चले गया था। क्या समझती हो तुम खुद को? ऐसे करके मुझे हर्ट कर लोगे? भूल है तुम्हारी, उसने बर्राई आवाज़ में कहा था। उसकी बेरुखी खुल रही थी, उसे दर्द दे रही थी। बहुत शौकी हो रहे हो ना, मैं बताती हूँ तुम्हें KFC को इग्नोर करने के क्या नुकसान हैं। गुस्से से उसने मोबाइल निकाल कर मैसेज किया था डोना को और फिर हैसम की टेबल पर पड़ी सिगरेट की पैकेट उठाते बाहर आई थी और लैपटॉप पर कुछ फोटोग्राफ मैच करने लगी थी। ठीक आधे घंटे बाद डोना गुस्से से उसके सामने बैठा था। कहीं तू मुझे सुख का सांस लेने दिया करो, नफ़ी में सारी लगती उसने कहा था। मेरा काम किया? उसने राजदारी से पूछा था। जितने तुमने मैसेज कर दिए थे ना, कोई मुर्दा होता तो वो भी कब्र से उठकर हाथ जोड़ता कि बहन साह ले कर रहा हूँ तेरे काम, और मुझे ज़रा बताओ अब कौन सा नया बखेरा डालने वाले हो? उसने बमें उचकाते पूछा था। बहुत सुकून से इग्नोर कर रहा हूँ ना। वो सुस्त कछुआ, मुझे अब बताओगी उसे? मुझे इग्नोर करने का नुकसान, चीज़ें दो, मुझे कुछ सोचते हुए कहा था उसने। तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता माशाल्लाह, काफ़ी ज़हीन दिमाग पाया तुमने, अल्लाह खैर करे उसकी। ये आ गया तुम्हारे तिली बम। डोना ने पैकेट पटाखों का टेबल पर रखते कहा था। सिगरेट का पैकेट भी लाने को कहा था मैंने। उसने तिली बम के पैकेट को खोलकर देखते कहा था। फहा बाज आ जाओ, क्या मिलेगा तुम्हें ये सब करके? डोना ने अपने तय समझाने की कोशिश की थी। सुकून मिलेगा मुझे अब। सिगरेट दो, बड़ा उछलता फिरता है ना आजकल ये सुस्त कछुआ। उसे क्या लगा? FSC चुप बैठ गई उसके प्रपोजल का सुनकर। वैसे भी बड़ी शांति रही है कुछ दिन से। उसने डोना के हाथ से सिगरेट का पैकेट लेते कहा था। ठीक है, जो मर्जी करो, मुझे इस सब में मत घसीटना, मैं जा रहा हूँ DNA रिपोर्ट लेने। हैसम ने भिजवाया है। डोना इस पर उसके दिमाग पर अफसोस करता वहाँ से निकला था। बड़े ठंडे हीरो बनते हो ना मेरे सामने, सिगरेट दांतों तले दबा कर। अब जब उसी कश से पटाखे फूटेंगे ना तो बच्चा तुम क्या, तुम्हारे दादा नाना परदादा 70 दादा 4 दादा 6 दादा सब के सब
कब्रों से उठकर DFSC ग्रेड से तुम्हें बचाने आ गए, और सिगरेट के कश भरने के बाद तुम्हारा पटाखा मुंह देखकर मैं कहीं हंस हंस कर फौत ना हो जाऊँ। मेरी पिंक चमक चलो बेटा, साढ़े नाल पंगा नाट इस चंगा। वो मुस्कुराते हुए बड़ी मोहरा से सारे सिगरेट में से मिसाला निकालकर उनमें तिली बम के ऊपर का लगा मिसाला भर रही थी और साथ साथ गुनगुना रही थी, आग से आग जलेगी दिल की, मुझे इस आग को पी लेने दो। हंसते हुए बड़ी मोहरा से उसने पैकेट को बंद किया था और बड़ी राजदारी से यहाँ वहाँ देखते हैसम की टेबल पर रखा था और फिर से काम करने लगी थी। अब वो अपना रेजिग्नेशन लेटर टाइप कर रही थी जब वो उसकी तरफ एक भी निगाह गलत डाले चेयर पर आकर बैठा था। कुछ फैज़ को देखने के बाद उसने इंटरकॉम पर चाय मंगवाई थी। वो उसके कमरे में ही एक साइड पर पड़ी टेबल पर बैठी अपना काम कर रही थी। वो समझ रही थी कि वो उसे नहीं देख रहा था, मगर वो उस कमरे में मौजूद सिवाय उसके वजूद के किसी और शय को देख ही नहीं रहा था। उसका सीना भारी हो रहा था जब जब उसका जहन अपनी दादी के कहे लफ्ज़ दोहराता कि वो किसी और से मोहब्बत करती है। गुस्से और इश्तियाल को अपने अंदर दबाते उसने सिगरेट निकालकर सुलगाया था। और खुश रहें, सलामत रहें, आमीन। ख़वातीन व हज़रात, वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ के अपडेट सबसे पहले मिल सकें। खुदा हाफिज़।